अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे अहलुल कुरान साथियों, आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिसाब नमाज के ज़रिए। आज हम दोहराई करेंगे इंशाल्लाह 18B की। जी, फेल के अहम 4 नमूने या स्टाइल देखे थे हमने। फ़ातहा, फ़ेल माज़ी, यफ़्ताहु, मुदारे, इफ़्ता, फ़ेल अमर। और आज अब फ़ाइल और फ़ेल भी कर रहे हैं, तो करेंगे वो भी। नसारा, यंसुरु, उनसुर, दरबा, यदरिबु, इदरिब, सामिया, यस्माउ, इस्मा। आज के सबक में हमने फ़ाइल लाम से फ़ाइल मफ़ूल फ़ेल बनाना सीखेंगे इंशाल्लाह। फ़ेल से फ़ाअला से फ़ाइल करने वाला, मफ़ऊल जिस पर असर पड़ा, फ़ेलुन करना। इसको एक दफ़ा कोई दोहरा दे, फिर आगे बढ़े हम। आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? फाइल करने वाला, मफऊल जिस पर असर पड़ा, फेल करना काम का नाम। जज़ाकल्लाह जी। जी, ये हमारा टेबल है। हम फ़ेल माज़ी से स्टार्ट हुए, फिर हमने फ़ेल मुदारे किया, फिर अमर और नहीं किया, और आज फ़ाइल मफ़ऊल और फ़ेल के साथ टेबल पूरा कंप्लीट हो गया। फ़ाला उसने किया, फ़ालू उन सब ने किया, फ़ालता आपने किया, फ़ालतू मैंने किया, फ़ालतुम आप सब ने किया, फ़ालना हम सब ने किया। यफ़अलु वो करता है या करेगा, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलु आप करते हैं, अफ़अलु मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलु हम सब करते हैं। इफ़अल कर, इफ़अलु करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलु मत करो। फ़ाइलुन करने वाला, मफ़ऊलुन जिस पर असर पड़ा, फ़ेलुन करना। जी सिस्टर साइदा, इसको कीजिए फिर आगे बढ़े। ऑलरेडी लेट है हम। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतू मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। यफ़अलू वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं या करेंगे, तफ़अलूना आप करते हैं या आप करेंगे, अफ़अलू मैं करता हूँ या मैं करूँगा, तफ़अलूना आप सब करते हैं या आप सब करेंगे, नफ़अलू हम सब करते हैं या हम सब करेंगे। इफ़अल कर, इफ़अलू करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलू मत करो। फ़ाइल करने वाला, मफ़ऊल जिस पर असर पड़ा, फेल करना। जज़ाकल्लाह जी। अगर आप एंड पे तनवीन लगा लेंगे तो आप लोगों के लिए इजी हो जाएगा। फ़ा ऐन लाम से फ़ाइल मफ़ऊल फ़ेल। अच्छे काम सभी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो हल अंत फ़ाइलुन, कौन आंसर करेगा? मुझे जो भी करना चाहता है कर ले प्लीज जल्दी से। नअम अना फ़ाइलुन। जी, अंता और अना, आपकी और मेरी बात हुई। हल अंतुम फ़ाइलुन। नअम नहनु फ़ाइलून। जज़ाकल्लाह जी, जमा में चला गया। फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। जी, फतहा से फातिहुन, मफ्तूहुन, फतहुन कुरान को खोलने वाला या मस्जिद को खोलने वाला। तो अरबी बोलचाल के लिए साथ कौन आंसर करेगा मुझे? हल अंता फातिहुन, नअम अना फ़ातिहुन। हल मस्जिदुल मफ्तूहुन। नअम अल मस्जिदु मफ्तूहुन। इसको ट्रांसलेट कर सकती हैं आप? हाँ, नाम मैं अल मस्जिद। मस्जिद को खोलूंगा, खोलता हूँ। नो, मफ्तूहुन जिस पर असर पड़ता है। तो यहाँ पे मस्जिद पे असर पड़ा, मस्जिद को खोला जा रहा है। हाँ, फिर इसको करना मुझे नहीं, ये इसका समझ आ रही। नाम जी हाँ, अल मस्जिदु मस्जिद मफ्तूहुन खुली है या खोली खुली, गई हाँ, है। ठीक है। जाइलुन बनाने वाला, मजऊलुन जिसको बनाया गया, जालुन बनाना। सिस्टर नुज़ा जास्मीन कीजिए, हरी आप। जाइलुन बनाने वाला, मजऊलुन जिसको बनाया गया, जालुन बनाना। एक्सीलेंट जी।
عربی بول چال کے لیے مجھے کون سا آتا؟ اچھا سسٹر رحمین نبیل آپ سوال کریں اور سسٹر ساجدہ آپ آنسر کریں گے ان کو. هل أنت جائل؟ نعم انا جائل. آگے بھی ہے. هل أنتم جائلون؟ نعم نحن جائلون. جزاک اللہ. ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کرنا. جی سسٹر محمد آپ کیجئے. آج آپ لوگوں نے بہت ہی لیٹ جوائن کیا ہے، آلریڈی 6 منٹ گزر چکے تھے. جی مس سوری وہ لیٹ ہو گئے تھے تھوڑا سا. بھول گئے محمد. ناصر جی مس. ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کرنا. جی ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کرنا. جزاک اللہ جی. عربی بول چال کے لیے آ جائیں جی دو لوگ. ہری آپ رامین نبیل آپ سوال کریں گی اور ممنہ آپ کے ساتھ ہیں تو وہ آنسر کریں گی. هل أنت ناصر؟ نعم أنا ناصر. آگے بھی ہے. هل أنت منصور؟ نعم أنا منصور. جزاک اللہ جی. خالق پیدا کرنے والا، مخلوق جس کو پیدا کیا، خلق پیدا کرنا. مسفرہ جلدی سے کیجیے اس کو. خالق پیدا کرنے والا، مخلوق جس کو پیدا کیا گیا، پیدا کرنا. ایکسیلنٹ. جی آ جائیں ادھر تھی ابیہا آپ فائل کو کیجیے. فتح کا سوری. 3 لوگ آئے اور ہری آپ جو جو کرنا چاہتے کر لیں، آگے بڑھے آپ. مسفرہ آپ کر سکتی ہیں. فتح فاتحون. جی فاتح تھوڑی کنفیوژن. جیسے ہے نا. فاتح جی جی کیجیے. کون کر رہا ہے؟ فاتح فاتح مفتوح فتح. آگے واؤ نون کے ساتھ اور یا نون کے ساتھ جمع بھی آئے گی، فائل کی اور مفعول کی. فاتح فاتح فاتحون فاتحین. فاتحین مفتوحون مفتوحین. جی سسٹر سائدہ آپ ناصرہ کا کر سکتی ہیں تو جلدی سے کیجیے. کوشش کروں. جی جی کیجیے. ناصرہ ناصرہ من نہیں، ناصر ناصر منصور نہیں، ٹھیک ہے. ناصر منصور نصر. ناصرون ناصرین منصورون منصورین. نیچے دیے گئے جملہ کو اردو میں ترجمہ کیجیے جی. انی فاعل ذالک. بے شک میں بنانے والا ہوں. فاعل کرنا ہوتا ہے. کرنے والا ہوں، بے شک میں کرنے والا ہوں. جی ٹھیک ہے. انت فاتح. انت آپ آپ کھولنے والے ہیں. کھولنے والے ہو. جی یہ نا جو ہے فاتح آج آپ کہہ رہے ہیں نا فاعل جی مفعول فعل، تو اسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کا ترجمہ کیجیے. المسلمون منصورون. مسلمانوں کی مدد کرنے والے ہیں. مدد کی گئی.
نیچے دیے گئے جملوں کی عربی بنائیے. مومن لوگ کرنے والے ہیں. مومن لوگ کرنے والے ہیں. المؤمنون فاعلون وہ بنایا گیا. وہ بنایا گیا. ذالک مجبور. جی آگے ہے نیچے عربی میں سوالوں کے عربی میں جواب دیجئے جی. حل انت ناصر. نعم نام آنا ناصر. حل انتم جاہلون. نعم نحن جاہلون. حل ہی فاعلۃ. هل هي نا فاعلة؟ نعم ہجا میں ہی رہے گا اور فاعلات میں ہی رہے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.